भाई साहब, रात को मुझे तकरीबन 10 बजे गुजरांवाला से फ़ोन आया एक फैमिली से। उन्होंने कहा कि आपकी वीडियोस हम देखते हैं, आप अच्छी बातें करते हैं, लेकिन जो महंगाई है उसके बारे में आपने बात नहीं की। उन्होंने बताया कि इस वक्त आटा 170 रुपए किलो से ज़्यादा कीमत पे मिल रहा है। जो आटा गवर्नमेंट दे रही है वो भी बहुत महंगा है, लोगों की अप्रोच से बाहर है। इसके बावजूद लोग लेते हुए एक दूसरे पे से झगड़ते हैं। और ये बताया कि आटा वो नाकस है, वो आटा सही नहीं है। एक दो चीज़ों की और उन्होंने एग्जांपल दी कि मेरी बेटी है, वो पढ़ती है किसी कॉलेज में, तो वो कैलकुलेटर लेने के लिए गई। जो तोको थी कि 600-700 का मिल जाएगा, वो तकरीबन 1500 रुपये से कम नहीं मिल रहा था। उनकी तरफ से ये सवाल है कि ये बताएं कि ये महंगाई हुकूमत कंट्रोल कर सकती है और क्या कर सकती है जो वो नहीं कर रही। आप इस बारे में कुछ बता सकते हैं? मियाँ साहब, सीधी बात है कि अब हुकूमत जो है उससे पहले 4.25 साल इमरान खान की हुकूमत थी, जिसको कुछ पता नहीं था मईशत का, कुछ पता नहीं था कि IMF के पास कैसे जाना है। ना उसे IMF लिफ्ट करा रही थी। जब लिफ्ट हुई तो जब वो फारग हुआ तो वहाँ पर IMF से जो एग्रीमेंट था उसको ख़त्म करके गया। तो जब नई अब हुकूमत आई, अब वो IMF उन्हें ये कह रही है कि भाई ये एग्रीमेंट कर गया था इमरान खान, और ये रेट मुकर्रर कर गया था। ये पेट्रोल का रेट इतना कर गया था, गंदम का इतना कर गया था, फलां का इतना कर गया था। वो उसने जाते वक्त वो मुआहदे तोड़ दिए। इसलिए अब आप वो जब तक मुआहदे वो उन पर कायम नहीं रहेंगे, उन मुआहदों के कायम रहने के लिए इन्होंने, क्योंकि वो IMF को अब कर्ज नहीं देता। अब टेक्निकली यहाँ के अवाम को तो नहीं पता कि जब तक IMF कर्जा ना दे उस वक्त तक जितने कर्जे आपको देने वाले या मदद करने वाले ममालिक हैं, सऊदी अरेबिया हुआ, UAE हुआ, दूसरे हुए, वो कहते हैं कि भाई हम भी टैक्स लेते हैं लोगों से। उनके टैक्स जो हैं वो उनको लेके हम आपको देते हैं, मदद देते हैं। तो ये ना करें। आप पहले अब IMF से मामला तय करें, उनसे कर्ज लें, तो फिर हम आपको देंगे। अब मतलब ये कि एक तरह से गारंटी हमें भी नजर आएगी कि आप वापस भी कर सकेंगे। आप वापस कर रहे नेचुरली। तो वो पहले भी उन्होंने उसके किए हुए वादे पूरे करने के लिए ये शहबाज शरीफ ने बतौर वज़ीर आज़म अशिया महंगी की, पेट्रोल भी महंगा किया और दीगर चीज़ें भी महंगी की, और इन्हें कर्ज मिला। अब दूसरा कर्ज लेने के लिए उसने कहा कि ये चीज़ें और महंगी करो। अब उनको महंगी करने के बाद इतनी महंगाई बढ़ जाएगी कि गरीब लोग, क्या दरमियाने तबके के लोग, वो भी आजिज़ आ जाएंगे रोटी खाने में, जो कर गए। अब इनसे कहाँ से लाएं? और मैं एक बात बता दूं कि आपके पास वसाइल नहीं है, आप कर्जे मांग रहे हैं लोगों से ताकि मुल्क को चला सकें। इसलिए कर्जे मांग रहे हैं, मिन्नतें कर रहे हैं कि ये मुल्क डिफ़ॉल्ट ना कर जाए। डिफ़ॉल्ट कराने का मतलब ये होता है कि आपको सारी दुनिया कर्जे देने से बंद हो जाती है और आपका हाल किस जैसा हो जाता है, श्रीलंका। वहाँ पर लोग भूखे मर रहे हैं। हुकूमतें उन्होंने उल्टा दी और हुकूमतें लोग भागे मुल्कों से। तो इसलिए डिफ़ॉल्ट होना हमारे मुल्कों के लिए, ख़ास तौर पे पाकिस्तान के लिए, इतना बुरा मामला होगा कि ये गरीब रोटी के लिए मिडिल क्लास से लड़ेंगे। मिडिल क्लास के पास वैसे ही नहीं है, और बड़ा तबका जो है वो 10-15% के लोग अपर क्लास के, वो वैसे भाग जाएंगे। तो हम गरीब आपस में एक दूसरे को कत्ल करेंगे। मियाँ साहब, जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब आया उस वक़्त भी इन्होंने डिपो खोले। ये हमारे जब से मुल्क बने हैं हम कभी भी सुखी नहीं हुए। हमने ना यहाँ पर फैक्ट्रियाँ लगाई, ना ये हमने कोई इस किस्म के ये मामलात किए। हमारे पास कुछ नहीं मियाँ साहब।
اب تو یہی ہے ہم، کہ کسی طریقے سے ہم، یہ ملک ڈیفالٹ ہونے سے بچا لیں، ہم، ہیں جی. ہم۔ اور اچھا بھائی صاحب، دینے کے قابل ممالک مغربی ممالک ہیں یا عرب ممالک ہیں یا آئی ایم ایف، وہ لوگ پاکستان کی حکومتوں کے اوپر دباؤ ڈالتے ہیں کہ مہنگائی کرو، تاکہ آپ ہمیں جو قسط دینی ہے وہ ہمیں دے سکو. وہ کس گیا دینی ہے میاں صاحب، وہ جو قرضہ قرض لیتے ہیں، یہ جو قرضہ لیتے ہیں، جو وہ کہتے ہیں ہمیں جو بتاؤ واپس کیسے کرو گے؟ واپس ویسے کرو گے. ہاں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اور یہ بات اکثر کی بھی جاتی ہے، وہ لوگ یہ دباؤ کیوں نہیں ڈالتے کہ آپ جو دفاع کا بجٹ ہے وہ کم کرو، آپ جو سرکاری ملازموں کی بے پناہ پینشنیں اور بے پناہ مرات ان کو دے رہے ہو ان کو کم کرو. وہ بار بار ایک عام آدمی کی زندگی پہ ہی اثر انداز ہونے والا دباؤ کیوں ڈالتے ہیں؟ اور یہ میں بات اس لیے بھی کر رہا ہوں کہ پاکستان میں امریکہ سے، جبکہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ نے پاکستان کے ساتھ کوئی غلط نہیں کیا، الٹا یہ ہوتا ہے کہ وہ نفرت امریکہ سے بڑھتی ہے بجائے اس کے کہ اپنے اداروں سے. تو آئی ایم ایف، عالمی طاقتیں یا بڑے ممالک جو ہے جو ترقی یافتہ ہیں، وہ پاکستان پہ یہ دباؤ کیوں نہیں ڈالتے کہ یہ مراد یافتہ طبقہ کی مراد کم کرو؟ میاں صاحب جو آرگنائزیشنز ہیں نا ہم، قرض دینے ہم، والی، یہ جیسے آئی ایم ایف، ورلڈ بینک ہے، ہم، ہیں جی، ہم، ایشین بینک ہے ہم، اور عالمی بینک ہے، ہم، یہ ان کے اپنے منشور ہیں، ہم، ان کے لاز ہیں. ہم، ان کو انہوں نے ان کے تحت ہم، کسی ملک کے دفاع میں، کسی ملک کے اس قسم کے اندرونی معاملات ہم، جس میں ان کی سیکیورٹی کا مسئلہ ہو، ان میں وہ دخل نہیں دیتے. ہم، اس لیے وہ نہیں کہتے ہم، کہ بھئی یہ اپنا دفاع کام کرو، ہم، وہاں سے پیسے بچاؤ ہم، اور اس قسم کا. وہ تو یہ کہتے ہیں ہم، کہ بھائی یہ مہنگی کرو چیزیں ہم، جو آپ کے ملک میں ہیں، ہم، عام چیزیں، ہم، اور تاکہ ہمیں پتہ چلے ہم، کہ جو اپنی قسط ہمیں دینی ہے قرضے کی ہم، یا سود بھی دینا ہے ہم، تو وہ ہمیں مل جائے. ہم، اب اس نے لیا ہے، بنگلہ دیش نے ہم، ان سے قرضہ لیا ہے ایم ایف سے، ہم، تو انہوں نے لے لیا آرام سے، ہم، انہوں نے آرام سے لیا، انہوں نے آرام سے قرضہ دے دیا کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ یہ آرام سے واپس کر دیں گے. ہم، ہمارے متعلق ان کو یہ وہم ہے، ہم، وہم نہیں یقین ہے ہم، کہ ان کے پاس واپس کرنے کے لیے اہلیت نہیں، ہم، نہ ان کے پاس ایسی انکم ہے، ہم، نہ ان کے وسائل ہیں. ہم، تو اس لیے یہ مہنگائی جو ہے ہم. یہ ابھی بڑھے گی. تو اس کا مطلب آپ کی بات سے اور جو صورتحال ہمیں نظر بھی آ رہی ہے، ہم پاکستان کے عام لوگوں کو، مزدوروں کو، محنت کشوں کو یہ خبردار ہی کر سکتے ہیں کہ بھائی تیار ہو جو، ابھی اور مہنگائی بڑھنی ہے اور مشکلات بڑھنی ہیں. پاکستان کی گورنمنٹ، پاکستان کے ادارے آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتے. کر سکتے ہیں ادارے ہم، اور پاکستان کی حکومت، ہم، وہ مہنگائی بڑھا سکتے ہیں، ہم. یہ کر سکتے ہیں.